अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो। आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। आई होप आप लोग ठीक होंगे। अच्छा, बहुत से लोगों ने मुझे क्वेश्चन किया, तो मैं एक प्लान बना रहा कि या तो मैं लाइव आके इन सब के क्वेश्चंस का जो है वो आंस दूँ, क्योंकि एक सवाल पे वीडियो बनाना थोड़ा सा काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो लाइव बैठ के हर बंदे के जो भी उसके अहदाफ हैं, जो भी उसको मसाइल हैं, उसके साथ डिस्कस किया जाए और शेयर किया जाए। तो ये भी एक क्वेश्चन था और इसको मैंने मुनासिब समझा कि वीडियो की सूरत में बनाऊं ताकि सबका जो है वो फ़ायदा हो जाए। दाबू, अक्सरी दाबू किस तरीक़ा से तैयार किया जाता है और वो कितना फ़ायदा मंद होता है और इस दाबू का मकसद क्या होता है और हम इसको दाबू ही क्यों कहते हैं, ये बात आज की वीडियो में आप लोग के साथ शेयर की जाएगी। दाबू कहते हैं जी चीज़ों को दाब लगा देना, चीज़ों को काबू करने के लिए कोई ऐसा मुरक्कब, कोई ऐसी अक्सीर, कोई ऐसा काम करना कि जो हमारी अरवा हैं, क्योंकि आप जानते हैं जो शिंगरफ है, आर्सेनिक है, वर्किया है, रसकपूर है, दार चिकना है, ये चीज़ें क्या हैं, इसको हम अरवाह का नाम, जो हमारे अहले फ़न हैं, जो कीमियादान हैं, वो इसको अरवाह का नाम देते हैं, रूह का नाम देते हैं। ठीक हो गया जी। इनको आग पे, यानी इसको फायर प्रूफ करना, इसको कायम करना आसान नहीं होता कि आग पे अगर हम इसको रखें और ये उड़े ना, ये बहुत एक कठिन मरहला होता है। तो ऐसा कौन सा तरीका है जिसकी बदौलत हम शॉर्टकट अपना के 2-4 आग देकर इन रूहों को, इन अरवाह को कायम कर लें और फिर हम इसका थोड़ा सा टुकड़ा जो है वो तोड़कर कोयले पे रखें तो वो जले ना, धुआं ना दे। ये तो आप लोगों को मैं बारहा बता चुका हूँ कि अरवाह चीज़ की पहचान, अरवाह कैम्प की पहचान यही होती है कि आप उसको कोयला पे थोड़ी सी तोड़ कर डालें, अगर वो धुआं दे रही है तो समझ ले आपकी जो रूह है, आपकी जो धात है वो कायम नहीं है, वो कैमुन नार नहीं है, उसको जारी करना बिल्कुल फजूल है, आपके वो किसी काम नहीं आएगी जब तक आप उसको कायम नहीं करते। और उसकी पहचान यही है कि कोयले पे डालने से वो ना दे धुआं। तो मैंने आप लोग की पेश नज़र कर रहा हूँ एक ऐसा अक्सरी दाबू कि जिसकी मदद से इसमें हर धात को रख कर आप आग देंगे, 3 आग मैक्सिमम आप देंगे तो ये रूह आपकी कैम होगी और ये कभी भी आग पे धुआं नहीं देगी। और इसको अगर आप जारी कर लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदामंद हो सकती है और आप इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहे। 5 चीज़ें जी चाहिए हमें, कौन कौन सी, पहले नोट करें। कलमी शोरा, नुशादर 2, सोडा बाइकार्ब 3, फटकड़ी 4, ठीक होगा, यानी और नमक मदार, शीर मदार 5। ये 5 चीज़ें हमें रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहला नमक मदार, इसको तैयार करने का तरीका मैंने बहुत बारहा पहले बता चुका हूँ, आप लोग मेरे चैनल पे विज़िट करके उसको देख सकते हैं। नुशादर 1, फटकड़ी 2, नमक मदार 3, सोडा बाइकार्ब 4, कलमी शोरा 5। इन 5 चीज़ों को आप लोगों ने लेना है और एक पानी में हल कर देना है। अब ये कितना होना चाहिए, 1-1 पाव आप ले लें। कलमी शोरा भी पाव इजीली अवेलेबल है, कोई मुश्किल नहीं है। नुशादर भी 1 पाव आप ले सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद हमारे पास फटकड़ी 1 पाव, कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद सोडा बाइकार्ब 1 पाव, जितना मर्ज़ी ले लें, 1 पाव आप लोगों ने लेना है, कोई मुश्किल हासिल करने। हाँ, जहाँ पे बात आती है नमक मदार की, तो ये आप 1 पाव आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि आपने इसको तैयार करना होता है, तो ये भी आपने 1 पाव लेना। तो 5 पाव बन चुका है ये वज़न, यानी 1.25 किलो। ठीक होगा जी। 5 चीज़ों को आपने प्यारे व्यूअर्स पानी में हल कर देना है। और उसी तरह जिस तरह हम साल्ट बनाते हैं, एक कढ़ाई में डालकर आप लोगों ने इसको स्टिरर से हिला देना है। हिलाने के बाद 6 घंटे बाद दोबारा हिलाना है, फिर हिलाना है। तो कम अज़ कम
2 दिन और ज़्यादा سے زیادہ 3 دن آپ لوگوں نے اس کو ہلانا ہے ہر 6 گھنٹے بعد۔ 3 دن بعد آپ کیا کریں گے؟ مقطر لیں گے اس پانی میں، کیونکہ یہ چیزیں پانی میں سولوبل ہیں، پانی میں حل ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کلمی شورا بھی، نشادر بھی، پھٹکری بھی، نمک مدار بھی، سوڈا بائی کار بھی۔ یہ بار بار نام میں اس لیے لیتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھول نہ جائیں، اور ایک ایک پاؤ وزن لے کر 3-4 سیر پانی میں آپ نے ڈال کر مقطر لینا ہے 3 دن بعد، اور اس کو آگ پر رکھیں۔ اور جیسے ہم نمک تیار کرتے ہیں، جب آپ آگ پر رکھیں گے تو پانی خشک ہوگا، اور اینڈ پہ آپ کا جو ہے وہ مٹیریل ایک پاؤڈر سا جو ہے وہ بچ جائے گا۔ پہلے تو وہ حلوہ سا بنے گا اس طریقے سے، آپ آگ بند کر دیں گے، بند کرنے کے بعد یہ خشک اور ڈرائی ہو جائے گا، آپ نیچے اتار کر رکھ لیں، اور اس کے بعد اس کو نکال کر کڑھائی سے آپ اس کو باریک گرائنڈ کر لیں۔ اب جتنا پاسبل ہو سکتا ہے اتنا اچھا گرائنڈ کریں۔ یہاں پہ کچھ بات راز کی کرنا چاہتا ہوں، ایک پوائنٹ کوڈ کرنا چاہتا ہوں۔ اگر اس نمک کا، یہ جو آپ نے تیار کیا ہے، اس کا دوبارہ مقطر لیا جائے، پھر اس کا نمک تیار کیا جائے، دوسری بار پھر اس کو اتار کر، پھر یہ ہے محنت۔ جتنی آپ لوگ محنت کریں گے اتنا اچھا پیارے ویورز آپ کو پھل ملے گا۔ جتنی آپ محنت میں جو ہے وہ کوتاہی کریں گے، لاچاری کریں گے، اس کے رزلٹس میں اتنا ہی فرق آئے گا۔ اگر آپ 3 بار مقطر لیتے ہو، اس پہلی بار آپ نے 4-5 کلو پانی کا مقطر لے کر آپ نے نمک تیار کیا، پھر اس کو پانی میں ڈال دیا، پھر آپ آگ پہ خشک کیا، پھر اس کو نکال کر پانی میں ڈالیں، تو تیسری بار جب آپ وہ نمک جو ایک پاؤڈر حاصل کرتے ہو نا، یہ آپ کا ایک اکثری دابو بن چکا ہے۔ ایسا دابو کہ اس میں کوئی ایسی روح نہیں ہے جو قائم نہ ہو سکتی ہو۔ اب کیا کرنا ہے؟ ایک کوزہ لیں، اس کو اچھا سا گلک مت کر لیں، آدھا نمک نیچے، کم از کم یہ آپ کو 1 پاؤ ملے گا، آدھا نمک نیچے، اوپر وہ آپ شنگرف ہے، ورکیا ہے، آرسینک ہے، جو بھی چیز ہے وہ رکھیں، آدھا نمک اوپر رکھیں، اس کو بند کر کے کم از کم 5 سیر کی آپ لوگ پہلی آگ دیں گے، ٹھیک ہے۔ 5 سیر آگ دینے کے بعد آپ نکال لیں گے، آپ کی تقریباً 50-60% جو دھات ہے وہ قائم ہو چکی ہے۔ اب کیا کرنا ہے؟ دوبارہ رگڑائی کر دینی اس کی نہیں، وہ جو پیالے میں آپ کو نمک ملا ہے جس میں سے وہ پتھر بنا پڑا ہوگا، آپ نے اس کو احتیاط سے توڑ لینا ہے، یا پانی ڈال دیں، اپنے دھات کو نکال لیں، اس کو دوبارہ پانی میں حل کر دیں، اس کا دوبارہ مقطر لے کر دوبارہ خشک کر دیں، ٹھیک ہو۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ کا ضائع ہو جائے گا، یہ نہیں ہے۔ اچھا، آپ دوبارہ پھر اس کو اس میں کوزے میں رکھ کر آدھا نیچے آدھا اوپر، بیچ میں اسی دھات کو جس کو ایک آپ نے آگ پہلے دی ہے 2، دوسری بار پھر آپ اس میں سے آگ دے کر سرد ہونے پر جب نکال لیں گے، آپ اس میں سے وہ ڈلی نکال لیں، اس کو دوبارہ پانی میں حل کر کے دوبارہ مقطر کریں۔ میں نے یہ کبھی بھی نہیں کہا کہ گرائنڈ کر کے دوبارہ کریں، یہ کام غلط ہے۔ تیسری بار جب آپ آگ دیں گے تو آپ اس کو کوئلے پہ ڈال کر دیکھیں آپ کی دھات کیا منار ہوگی، نہ ہو تو پھر مجھ سے بات کریں۔ یہ ہے اصل طریقہ کسی بھی روح کو قائم کرنے کا۔ اب وہ یہ کمال دابو کا ہے۔ اب وہ جو دابو آپ کا بچ گیا، اس کو دوبارہ پانی میں حل کر کے مقطر کر کے، اس کا دوبارہ نمک تیار کر کے ڈبی میں ڈال کر آپ رکھ چھوڑیں، جب ضرورت پڑے آپ اس میں سے استعمال کریں اور اپنی چیزوں کو قائم کریں۔ یہ آپ کے پاس ایک اکثری دابو تیار ہو چکا ہے۔ اس کی مدد سے آپ کی زندگی کا جو چیزوں کو فائر پروف کرنے کا روگ ختم ہو جائے گا۔ تو امید رکھتا ہوں آپ لوگوں نے اس کو بہت اچھے سے انجوائے کیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور اکثیر کے ساتھ۔ اس کو ضرور بنائیں، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند چیز ہے، اور یہ آپ کے پاس سٹور ہونی چاہیے کہ جب بھی کسی چیز کو قائم کرنا ہو تو آپ اس کی مدد سے قائم کریں اور اپنا کام لیں اور اس کے بعد جاری کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور اکثیر کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔